बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जैन अली। नाज़रीन का नाम आज 25 फरवरी है और दिन है हफ्ते का, जब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में आम इंतखाबात से मुतल्लिक अज खुद नोटिस लिया है, तब से शहर इक़्तिदार के अंदर अजीब सी खलबली मची हुई है। इक़्तिदार के ईवानों में दौड़े लगी हुई हैं, चूंकि शहबाज शरीफ की हुकूमत बहुत बुरे तरीके से फंस गई है। ना सिर्फ शहबाज शरीफ की हुकूमत बल्कि इनको लाने वाले इनके सहूलतकार भी बहुत बुरे तरीके से फंस गए हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब के रिमार्क्स और इस 9 रुकनी बेंच का मूड बता रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस अहम तरीन केस में क्या फैसला देने जा रही है। इस अहम तरीन केस की जो दूसरी समाअत थी, उस दूसरी समाअत के अंदर ही शहबाज शरीफ की हुकूमत को बहुत बड़ा धचका लगा है। इंतहाई सख्त रिमार्क्स दिए गए हैं और दूसरी समाअत के अंदर ही ये क्लियर हो गया है कि हर सूरत में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इंतखाबात अगले 1.5 से 2 महीनों के अंदर हो जाएंगे। यानी जो सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने 9 अप्रैल की डेट दी है, या तो 9 अप्रैल को इंतखाबात हो जाएंगे या इलेक्शन कमीशन को कुछ वक्त दिया जाएगा, 15-20 दिन मजीद, या ईद के फौरी बाद पंजाब और केपीके के अंदर आम इंतखाबात का इनेकाद मुमकिन हो जाएगा। इस अहम तरीन केस की समाअत के दूसरे दिन क्या अपडेट्स हुई, क्या डेवलपमेंट्स हुई, वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। जब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस केस को टेकअप किया है, जब से नोटिस लिया गया है, अज खुद नोटिस इस केस का शुरू हुआ है, तब से शहर इक़्तिदार के अंदर एक खलबली है। क्योंकि जितनी कोशिश की गई थी पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर आम इंतखाबात को रुकवाने की, वो कोशिशें नाकाम होती नजर आ रही हैं। तमाम तर स्टेक होल्डर्स को इस बात का अंदाजा हो चुका है कि ये जो 9 रुकनी बेंच है, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल कर रहे हैं, ये 9 रुकनी बेंच पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात हर सूरत में करवाएगा। क्योंकि इस टाइम जो तलवार लटक रही है दोनों सूबों के गवर्नर साहिबान के ऊपर, जो तलवार लटक रही है चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर, हर सूरत में इलेक्शन डिले करवाने वाले के ऊपर आर्टिकल 6 लगेगा। और इस केस की दूसरे दिन कौन सा बड़ा धचका शहबाज शरीफ की हुकूमत को लगा है, जिसके बाद एक अजीब सी खलबली शहर इक़्तिदार में मची हुई है, वो मैं आपको बताता हूं। इंपॉर्टेंट बात यह है कि कल इस केस की दूसरे दिन की समाअत थी, यानी जुमेरात को यह केस शुरू हुआ, कल जुमे के दिन इस केस के दूसरे दिन की समाअत थी। कल फारूक एच नाइक जो पीपल्स पार्टी के वकील हैं, उन्होंने दलाइल देना शुरू किए, तो उन्होंने बुनियादी तौर पर इस बात के ऊपर एतराज नहीं किया कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इंतखाबात होना गैर आईनी है या नहीं होने चाहिए, डिले होने चाहिए, या ये कोई जवाब नहीं दिया कि पीपल्स पार्टी यानी जो इस टाइम हुकूमत के अंदर है, पीडीएम की हुकूमत की एक बड़ी इत्तेहादी जमात है, वो इनेकाद ना करवाने पर रजामंद है या इनेकाद नहीं करवाना चाहती इंतखाबात का। पीपल्स पार्टी के वकील फारूक एच नाइक का पूरा मुद्दा यह था कि ये 9 रुकनी बेंच जो इस केस की समाअत कर रहा है, इसको फुल कोर्ट बेंच होना चाहिए। अब मैं आपको एक बड़ी दिलचस्प बात बताने जा रहा हूं। पीपल्स पार्टी के वकील जो हुकूमत को रिप्रेजेंट कर रहे थे, जाहिर है पीपल्स पार्टी हुकूमत की तादी जमात है, उन्होंने इस बात के ऊपर एम्फेसाइज किया कि फुल कोर्ट बेंच होना चाहिए और उस फुल कोर्ट बेंच के अंदर 2 जज नहीं होने चाहिए। यानी ये अजीब सा मुतालबा था। वो 2 जज जो इस टाइम 9 रुकनी बेंच का हिस्सा है, जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी और जस्टिस एजाजुल एहसन, इन दोनों मोअज़्ज़िज़ जज साहिबान के ऊपर पीपल्स पार्टी यानी शहबाज शरीफ की हुकूमत को एतराज है। साथ ही साथ ये कहते हैं कि फुल कोर्ट बेंच होना चाहिए। इसका मतलब क्या है कि एतराज इन 2 जजेस पर नहीं है। इसका मतलब यह है कि शिकवा यह नहीं है कि फुल कोर्ट बेंच नहीं क्यों नहीं हुआ, मसला यह है कि एक मोअज़्ज़िज़ जज साहब को, अपनी मर्जी के जज साहब को इस बेंच का हिस्सा बनाने के लिए तमाम तर तगदो की जा रही है। यानी इस टाइम भरपूर कोशिश शहबाज शरीफ की हुकूमत को यह है कि किसी तरीके से जस्टिस काजी फायज ईसा साहब जो हैं वो इस बेंच का हिस्सा हों। क्योंकि अगर फुल कोर्ट बेंच होगा तो उस फुल कोर्ट बेंच के अंदर जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी भी होंगे, जस्टिस एजाजुल एहसन भी होंगे। यानी आपका अगर एक मुतालबा ठीक है तो दूसरा गलत है, दूसरा ठीक है तो पहला गलत है। यानी ये तो हो ही नहीं सकता कि आपके दोनों मुतालबात एक ही दम मान लिए जाएं कि फुल कोर्ट बेंच भी हो और उसमें 2 आपकी मर्जी के जजेस भी शामिल हैं जिन पर आपको शिकवा शिकायत है, फिर वो फुल कोर्ट बेंच तो नहीं होगा। अगर फुल कोर्ट बेंच होगा तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जितने भी जजेस हैं, वो गलबन 16 होते हैं,
وہ تمام تر ججز جو ہیں وہ اس بینچ کا حصہ ہوں گے. لیکن اس ٹائم معاملہ یہ چل رہا ہے کہ ہر صورت میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اس بینچ کا حصہ بنایا جائے جو کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں جو عام انتخابات ہونے ہیں ان کا انعقاد روک سکے. یہ سارا معاملہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو شامل کروانے کا چل رہا ہے. اب بڑی دلچسپ بات ہے. دلچسپ بات یہ ہے کہ میں کیوں یہ بار بار بات کر رہا ہوں کہ ہر صورت میں پنجاب اور خیبر پختونخوا کے اندر عام انتخابات ہونے جا رہے ہیں. اپریل کے مہینے میں ہی ہونے جا رہے ہیں. سپریم کورٹ آف پاکستان ڈیسیژن دینے جا رہا ہے. چونکہ جو اس کیس کے دوسرے دن کی سماعت تھی اس کے اندر جو ریمارکس دیے خاص طور پر چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے, خاص طور پر جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے, خاص طور پر جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے, ان ریمارک سے یہ کلیئر ہو گیا کہ اب شہباز شریف کی حکومت اس گیم سے باہر نہیں نکل سکتی. یہ بہت بڑی غلطی شہباز شریف کی حکومت نے کر دی ہے قومی اسمبلی کو تحلیل نہ کر کے. اب ہر صورت میں پنجاب اور کے پی میں انتخابات ہوں گے اور ان انتخابات کے جو نتائج ہوں گے وہی اثر ڈالیں گے فیڈرل حکومت کے اوپر, یعنی وفاقی حکومت کون بنائے گا یہ آپ کو اپریل کے مہینے میں ہی پتہ چل جائے گا. اب ریمارکس کیا تھے؟ ریمارکس یہ تھے کہ جب فاروق ایچ نائک صاحب نے اعتراض کیا کہ جناب دو معزز جج صاحبان جو ہیں وہ اس بینچ سے خود کو الگ کر لیں یا وہ اس بینچ کا حصہ نہ ہوں, ساتھ ہی ساتھ ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کا فل کورٹ بینچ بنایا جائے, تو چیف جسٹس آف پاکستان نے ریمارکس دیے کہ ہم یہاں پر عام انتخابات کے انعقاد کو ممکن بنانے کے لیے بیٹھے ہیں. ہمیں آپ یہ بتائیں کہ حکومت نے, الیکشن کمیشن نے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے انتخابات سے متعلق کیا کام کیا ہے, کیا تیاری کی ہے؟ آپ آئیں بائیں شائیں نہ کریں. بینچ کون سا ہوگا کون سا نہیں ہوگا یہ آپ چھوڑ دیں, یہ ہم آگے جا کر بات کر لیں گے. لیکن ابھی آپ فی الحال یہ بتائیں کہ انتخابات کے انعقاد کے لیے کیا کام ہو رہا ہے. یعنی کل سے جتنے بھی ماہر قانون ہیں جن سے میری کچھ بات ہوئی, جن کو میں نے ٹی وی کے اوپر سنا, مجھے اس بات کا اندازہ ہو گیا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا موڈ یہ بتا رہا ہے, خاص طور پر اس 9 رکنی جو بینچ ہے اس کا موڈ یہ بتا رہا ہے کہ جناب والا انتخابات تو ہونے جا رہے ہیں. یہ ہر صورت میں سپریم کورٹ آف پاکستان ڈیسیژن دینے جا رہا ہے. اچھا, اس میں ایک جج صاحب جو ہیں جسٹس مندوخیل صاحب, انہوں نے جو ایک نوٹ لکھا, ایک نوٹ ایسا تھا جس کے اوپر جو ہے وہ تمام تر حکومتی جماعتوں میں ایک بڑی ایک خوشی کی لہر دوڑی, اور اس نوٹ کو کل جو ہے وہ فاروق ایچ نائک صاحب نے چیف جسٹس آف پاکستان اور اس 9 رکنی بینچ کے سامنے رکھا. تو لگا یہ کہ شاید وہ جو مندوخیل صاحب کا نوٹ تھا وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے دیگر معزز جج صاحبان نے نہیں دیکھا تھا یا انہوں نے نہیں سنا تھا. اس وجہ سے کل جو فاروق ایچ نائک صاحب نے جب وہ نوٹ پڑھ کر سنایا مندوخیل صاحب کا, اور اس کے اوپر پھر یہ کہا گیا کہ پیر تک اس کیس کی کاروائی جو ہے وہ ملتوی کی جاتی ہے, چونکہ کل صرف 35 یا 40 منٹ کی اس کیس کی سماعت ہوئی, اور جمعے کا دن تھا, اس وجہ سے جمعے سے پہلے اس کیس کی سماعت ملتوی کر دی گئی پیر کے دن تک. میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ جتنے میری قانونی ماہرین سے بات ہوئی ہے, یہ کیس زیادہ دیر تک چلتا نظر نہیں آ رہا. عین ممکن ہے کہ اگلا ہفتہ جو ہے, یعنی 27 فروری کو جب یہ ہفتہ شروع ہو رہا ہے, 27 فروری سے لے کر آپ کو 3 یا 4 مارچ تک نظر آ جائے گا کہ اس کیس کا کیا ڈیسیجن آ رہا ہے. یعنی بہت بھی زیادہ دیر تک چلا تو یہ اگلے جمعے تک کیس چلے گا, اگلے جمعے سے یہ کیس آگے جاتا ہوا نظر نہیں آ رہا, اور عین ممکن ہے کہ اگلے جمعے سے پہلے ڈیسیجن ہی آ جائے اور انتخابات کی تاریخ دے دی جائے کہ پنجاب اور کے پی کے اندر عام انتخابات کس تاریخ کو ہو رہے ہیں. بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے. میں آپ کو کوشش کروں گا اس کیس میں لمحہ بلمحہ اپڈیٹ کروں. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.